की जो एक अजीम व शान तकरीब होने वाली है पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह को मनाने के लिए इमरान खान साहब की क़यादत के अंदर, तो इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर लाहौर में इधर ग्राउंड के अंदर तो आएगी मखलूक, लेकिन उसके अलावा सारी कौम ने कल यकजा होकर अपनी आज़ादी की कदर दिखाते हुए इस अहद के साथ कि ये जो आज़ादी आज से 75 साल पहले हमें मिली, जिसके लिए हमारे आने वाली नस्लों ने कुर्बानी दी, जिसके लिए लाखों लोग शहीद हुए, जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा, जिसके लिए कायद आज़म ने अपनी लीडरशिप के अंदर हर मुश्किल को फेस किया और एक बर्रे सगीर के मुसलमानों के लिए आज़ाद मुल्क लेकर दिखाया। लेकिन वो मुल्क जो आज तक भी ऐसा लगता है कि हकीकी तौर पर आज़ाद नहीं हुआ, तो ये 75वीं सालगिरह जो है, ये इस सालगिरह में सारी कौम ये भी अहद करेगी कि हमें अपने पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र है, यही हमारी मीरास है, यही हमारी जो भी शनाख्त है इस मुल्क के साथ है। इसलिए ये हमारा इस धरती का कर्ज है कि हमने इसकी हकीकी आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करनी है। और पिछले चंद माह से जिस तरीके से पाकिस्तानी कौम इमरान खान की लीडरशिप के अंदर, कप्तान की लीडरशिप के अंदर यकजा होकर इस तारीखी तहरीक को चला रही है, मुझे कोई शक नहीं कि हम बिल्कुल दहलीज पर पहुंच चुके हैं उस वक्त के कि हर पाकिस्तानी जो है वो वाकई में वो दिल से ये समझेगा कि अब हम हकीकी तौर पर आज़ाद हो गए हैं। और तमाम दुनिया को ये पैगाम पहुंच जाएगा, तमाम दुनिया ये बात समझ जाएगी कि पाकिस्तान तमाम दुनिया के साथ दोस्ती चाहता है, अच्छे ताल्लुकात चाहता है, सारे दुनिया के साथ एक आलमी बरादरी का हिस्सा बन के रहना चाहता है। लेकिन पाकिस्तान किसी को, चाहे वो कितना भी ताकतवर हो, ये इजाज़त नहीं देगा कि पाकिस्तान की अवाम के, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले जो हैं वो कोई और करे। ये इख्तियार सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को हासिल है कि वो ये फैसला करें कि उनको ज़िंदगी कैसे गुजरनी है, क्या मुल्क के मुफाद के लिए है, क्या पॉलिसियाँ बननी चाहिए, और उनके मुंतखब नुमाइंदे आज़ाद हों ये फैसले करने के लिए। इंशाअल्लाह ताला, जैसे मैंने कहा कि हम उधर पहुंच चुके हैं। मेरे माँ बाप की नस्ल जो है, उमर अयूब के वालदैन, दादा परदादा, इनकी नस्ल जो है, उन्होंने पाकिस्तान को आज़ाद करवाया। और आजकल की ख़ास तौर पे जो हमारी नौजवान नस्ल है, ये पाकिस्तान को हकीकी तौर पर आज़ाद करवाएंगे अपने कप्तान की सरबराही में। कल सारे लाहौर वालों को मैं यहाँ पे शिरकत के लिए दावत देना चाहता हूँ, और ख़ास जो लम्हा होगा, और ये सारे यहाँ पर तो लाहौर वालों को दावत दे रहा हूँ, लेकिन सारे पाकिस्तान को, अवाम को, हम मुल्क के अंदर खुसूसी तौर पे बाकी जो सारे सूबे हैं वहाँ पे स्क्रीनें लगवा रहे हैं। रात के 12 बजे जैसे ही 14 अगस्त होगी, कौमी तराना पढ़ा जाएगा, खान साहब भी पढ़ेंगे, हम सब यहाँ पे पढ़ेंगे, पूरे स्टेडियम वाले। और मैं चाहता हूँ पूरी कौम यकजा होके कल रात को एक कौमी तराना पढ़े और सारी दुनिया में इस कौमी तराने की गूंज सुनाई दे। लेकिन आज अभी थोड़ी देर पहले डीसी लाहौर से आपकी मुलाकात हुई है और डीसी लाहौर ने आपको मना किया है कि जलसे को यहाँ से शिफ्ट किया जाए। बिल्कुल भी ऐसा नहीं कहा, बाकायदा ये गलत खबर है। लेकिन आजकल जितनी झूठी खबरें फैलती हैं, तो मेरे ख्याल में दिन के अंदर दर्जन एक तो झूठी खबरें फैलती हैं। ये बताइएगा कि आज आरफ अलवी साहब ने सीनियर सहाफियों से मुलाकात की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मुआशी हालात और बेहतर सियासी मुस्तकबिल के लिए तमाम जो सियासी लीडर हैं उनको बड़ी अनाएं खत्म करके एक मेज पर बैठने की जरूरत है। क्या चेयरमैन तीन साहब, इमरान खान, दूसरे सियासतदानों के साथ बैठेंगे एक टेबल पर? ये मेरे ख्याल में सदर पाकिस्तान की बड़ी अच्छी हिदायत है सबके लिए, और ये एक दफ़ा नहीं, हम कई दफ़ा पहले बोल चुके हैं कि हमें टेबल पे बैठने पे कोई इतराज़ नहीं, लेकिन कोई मकसद होता है टेबल पे बैठ के हम बात क्या करेंगे। आज तक मुझे कोई शख्स ये नहीं तजवीज़ दे सका कि एक नए इलेक्शन के अलावा, एक फ्रेश मैंडेट अवाम के अलावा इस बुरान से निकलने का और तरीका कार क्या है। ऐलान करें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस जल्द इलेक्शन कराने का ऐलान करें, बिल्कुल उनके साथ बैठ के तमाम लवाजमात जो इलेक्शन के लिए चाहिए उसके लिए बातचीत हो जाएगी। ये बताइएगा कि खान साहब अभी आ रहे हैं, और दूसरे ये बताइएगा कि कल शहबाज गिल साहब का ज्वाइन कर रहे हैं दोबारा से आपको
دیکھیں شہباز گل صاحب کے ساتھ جو ہوا ہے اس کے اوپر بھی میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. شہباز گل صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ شہباز گل ایک محب وطن انسان ہے. شہباز گل جو ہے وہ اپنی فوج کی عزت کرتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, میرے ساتھ تو اٹھنا بیٹھنا ہے شہباز گل کا. میں نے آج تک کبھی, کیمرہ چھوڑے, میں نے آج تک کبھی اس سے کوئی بات نہیں سنی ایسی. تو جو کچھ بھی اس نے کہا, اگر کوئی لگا کہ اس کے اندر کوئی بات ایسی ہے جو مناسب نہیں ہے, قانون ہوتا ہے, ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اس کو بٹے مار مار کے گاڑی کے اٹھایا جائے, اس کے بعد اس پہ تشدد کیا جائے. آج اس نے جج کو کورٹ کے اندر دکھایا ہے کہ کس طریقے سے اس کے اوپر تشدد کیا ہے. ایک ماں کو گھر سے چھاپا مار کے رات کو 2 بجے اٹھا لیا جائے, اس کو اپنی 10 ماہ کی بچی سے جدا کر دیا جائے, یہ کون سا قانون اور آئین ہے؟ اچھا سر بتائیے, آپ نے یہ بات کی ہے شہباز گل کے حوالے سے, آپ نے یہ بات کی ہے, آپ کو کارٹنگ کرنے سے تعلق رکھتے ہیں. آپ نے کہا اگر کسی کو لگتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اس طرح کی انہوں نے کوئی گفتگو کرا؟ مجھے تو یہ, میں نے جیسے پہلے کہا کہ میرے خیال میں تو شہباز شریف کے کبھی ذہن میں بھی نہیں, شہباز گل کے کوئی یہ ذہن میں بھی نہیں ہے کہ وہ ایسی باتیں کریں. لیکن مجھے یہ پتہ ہے نا, بالکل آپ نے صحیح کہا, میں فوجی خاندان, میں 3 نسل سے فوجی خاندان سے ہوں. یہ جو خاکی وردی ہے نا, اس سے میرا بڑا عشق ہے, میں پہلے بھی بول چکا ہوں. میں نے تو تقریریں سنی ہوئی ہیں میاں نواز شریف کی جس میں انہوں نے دھمکیاں دی. میں نے مریم نواز کی تقریریں سنی ہیں, میں نے آصف زرداری کی تقریریں سنی ہیں, میں نے خواجہ آصف جو آج وزیر دفاع ہے پاکستان کا, قومی اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے اس کی تقریر سنی ہے کہ پاکستان کی فوج نے پاکستان کی عوام کی ہڈیوں سے گوشت نوچ کے کھا گئے ہیں. تو ہم یہ سب سنتے رہے, بالکل اس کے بارے میں مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو لیڈرشپ ہے. یہ بتائیے گا جو نواز شریف کی تقریر تھی وہ آپ کے دور میں ہوئی تھی, کون سی جی؟ جو نواز شریف نے گجرانوالہ میں تقریر کی تھی فوج کے خلاف, باجوہ صاحب کا نام لے کے, آپ نے اپنے دور میں کیوں نہیں ان پہ مقدمہ کروایا, کیوں نہیں ان کے اوپر ایسے مقدمہ کرائے جو اب شہباز گل پہ ہو رہے ہیں؟ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آپ لوگوں کی یہ کمزوری تھی کہ آپ لوگ ان پہ مقدمہ نہیں کرواتے رہے؟ دیکھیں, جو عمران خان صاحب جو ہیں بنیادی طور پہ ایک جمہوری انسان ہیں, جمہوریت میں یقین رکھتے ہیں, وہ یقین رکھتے ہیں کہ اپوزیشن کو بھی اپنا حق ہوتا ہے اپنی بات کرنے کا. میں آپ کو بتاؤں, گجرانوالہ کا جلسہ جس میں انہوں نے وہ تقریر کی, اس سے پہلے جو ہے وہ میٹنگ کال ہوئی جی, وہ پتہ نہیں پی ڈی ایم نے اعلان کیا ہوا تھا لانگ مارچ کریں گے اور حکومت گرا دیں گے, اور لوگوں نے کہا جی ان کو فلانی جگہ روک دو اور ادھر روک دو. اور عمران خان نے کہا کیوں روک دو, آنے دو, ان کا حق ہے, وہ کریں جلسہ, ہمیں اعتماد ہے کہ عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے. انہوں نے صرف گجرانوالہ نہیں, اسلام آباد میں لانگ مارچ کرنے کے لیے آئے, شارع دستور پہ سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہو کے جلسہ کیا, الیکشن کمیشن کے سامنے کھڑے ہو کے جلسہ کیا پی ڈی ایم نے, جہاں پہ بلاول زرداری کے شورائے آفاق جملہ بولا گیا کہ کانپیں ٹانگ رہی ہیں ان کی. یہ وہ والا جلسہ تھا, شارع دستور پہ ہوا, وہاں پہ کسی کو نہیں روکا گیا. لیکن جس قسم کے کام ہو رہے ہیں تو شاید میرے خیال میں ضرورت ہے کہ اگر چلیں آپ نے پرچے کٹوانے تو پرچے کٹوانے ہمیں بھی آتے ہیں. اپوزیشن کہہ رہی ہے